हमारे दिफा के ज़ामिन हैं। और जब मैंने बालाकोट में कहा था हिंदुस्तान वालों, हमारे पास ऐसे मसाले हैं कि ना बिरला जी के मंदिर की घंटी बजेगी, ना हिंदुस्तान में घास उगेगा। हम कश्मीर की आजादी। उसको मैं कहूँगी कि एब्सोल्यूट नॉनसेंस एक ऐसी बात उन्होंने की है जिस पे सबको कंडेम करना चाहिए। शेख रशीद ने कल के जलसे में, जो कि इमरान खान का रात को मीनार पाकिस्तान पर एक अजीम इस वक्त पाकिस्तान में खाने के लाले पड़े हुए हैं और हम इंडिया को धमकियां दे रहे हैं न्यूक्लियर वेपन की, और ये वही न्यूक्लियर वेपन है जिसको कभी हम कहते हैं कि हमारे मुल्क के हालात ख़राब हैं तो हम बेचने जा रहे हैं, कभी आपको वो बेवकूफ़ लोग जो उनको वहाँ पे खड़े होके सुन रहे थे ये सब कुछ, और वो ये सच समझ रहे थे। अब देखें ना आप कि अवाम, गरीब अवाम के बारे में सोचें जो रोटी के लिए तरस रहे हैं। इस टाइम तो रोटी की ज़रूरत है, हमें रोटी का सोचना। लेकिन वो लोगों को, आवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए सब कर रहे हैं। तो इसमें वो ऐसी बातें करते रहे, फ़र्क तो देखें कोई नहीं पड़ता। लेकिन कि मतलब घर खाने के लिए कुछ नहीं और दुश्मनों को आंखें दिखा रहे हैं। नॉनसेंस तरीके से इस तरह की स्पीचेस इतने भरे मजमे में कीजिए। और सिर्फ यही नहीं, ये तो मैंने आपको 2-3 बातें बताई जैसे शेख रशीद ने जिस किस्म के बैरियर्स ब्रेक करने की कोशिश की है, उसको मैं कहूँगी कि एब्सोल्यूट नॉनसेंस एक ऐसी बात उन्होंने की है जिस पे सबको कंडेम करना चाहिए। शेख रशीद ने कल के जलसे में, जो कि इमरान खान का रात को मीनार पाकिस्तान पर एक अजीम शान उनके मुताबिक जलसा था, जिसमें उनके मुताबिक लाखों लोग थे, लेकिन चलें अगर हज़ारों लोग भी थे, उस जलसे में खड़े होकर ये कहना कि हम अपने हमसाए को, हमारे पास जो हथियार हैं और जो हमने अब एक ताकत हासिल कर ली है, उसको इस तरीके से इस्तेमाल करेंगे। और शेख रशीद का ये कहना कि हम अपने न्यूक्स को ऐसे इस्तेमाल करेंगे कि इंडिया के टेम्पल्स की बेल्स को साइलेंट कर देंगे और उनकी जो आवाज़ है वो नहीं सुनाई देगी। मैं खुद से ये अल्फाज जो है एग्जैक्टली उन्होंने जो बातें की वो वाकई मैं खुद से बोल भी नहीं सकती, जिस किस्म का नैरेटिव उन्होंने इख्तियार किया है। कि इस वक्त पाकिस्तान में खाने के लाले पड़े हुए हैं और हम इंडिया को धमकियां दे रहे हैं न्यूक्लियर वेपन की, और ये वही न्यूक्लियर वेपन है जिसको कभी हम कहते हैं कि हमारे मुल्क के हालात ख़राब हैं तो हम बेचने जा रहे हैं, कभी आपको IMF कहता है कि अपना जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसे आप कैंसिल कर दें, और हम इसी की तड़ियाँ लगा रहे हैं, इसी की धमकियाँ लगा रहे हैं इंडिया को, जिसके साथ हमें तजारत करनी चाहिए, अपने माहौल को, अपने हालात को बेहतर करना चाहिए। हम उन्हें न्यूक्लियर वेपन की तड़ियाँ और धमकियाँ लगा रहे हैं। देखें मेरे ना अभी जहन में आया एक बात है, ख्वाजा आसिफ जो से है ना, ये चंद एक माह पहले इन्होंने एक कौमी असम्बली में खड़े होकर एक बयान दिया था कि जिस टाइम वो जो हुआ नहीं था, वो जहाज वाला वाकया हुआ था, पाकिस्तान उनका जहाज गिराया था, अभिनंदन वाला, बिल्कुल ठीक है। तो उसके बाद अभिनंदन को वापस क्यों किया गया था? ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं जी कि हमारे एक जर्नल हैं, वो आए और आके उनकी टांगे काम पर नहीं थी सीरियसली, और वो आके इमरान खान को कहते हैं भाई बचा लो, हम लोग 15 दिन से ज़्यादा लड़ नहीं सकते, ठीक है। जब इस तरह की आपकी सूरत हाल होगी, आपकी फौज, यकीन करें मुझे ना ये कहते हुए बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा कि मैं अपनी पाक आर्मी के बारे में कोई बात कर रहा हूँ। मेरी पाक आर्मी मेरी है, मैं उनके साथ खड़ा हूँ, ठीक है। लेकिन इस तरह एक चंद एक बुज़दिल इंसान थे, उनके बाद उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला हमारी आर्मी बहुत स्टेबल होगी उनके जाने के बाद, और इंशाल्लाह हम डिफीट करेंगे। अगर हम कंपैरिजन ही कर लें इंडिया और पाकिस्तान की आर्मी का, तो आपको पता है कि उनकी आर्मी पाकिस्तान की आर्मी से कई गुना ज़्यादा बड़ी है, ठीक है। इसके अलावा उनके पास हर एक जदीद किस्म की टेक्नोलॉजी। वो बेवकूफ़ लोग जो उनको वहाँ पे खड़े होके सुन रहे थे ये सब कुछ, और वो ये सच समझ रहे थे। अब देखें ना आप एक ऐसा बात एक ऐसे मजमे में करते हैं जहाँ पर यूथ मौजूद है और वो एक्टिवेट हुई है इस वक्त, ठीक है, जो सपोर्टर्स हैं आपके, उस वक्त आप अपना जो नैरेटिव है सियासी वो बयान करें आप अगर, लेकिन उस पर भी आप बहुत सारी बातें, जिस तरह मैंने कहा कि बेवकूफ़ कब तक बनाएंगे ये नंगे भूखे रहने का। अवाम को नहीं पता कि घास कौन खा रहा है, घास अवाम खा रहे हैं। लेकिन उसमें जब आप अपने हथियार दूसरों के ऊपर इस्तेमाल करने का सोचेंगे तो वो सब भी फिर लब्बैक का नारा लगा के सड़कों पर इसी तरीके से नारे लगाते फिरेंगे। मुझे इतराज़ इस पर है, वरना तो शेख साहब की कॉमेडी जो है वो बड़े अरसे से चल रही है, यानी वो जब से सियासत में आए, खैर पता नहीं कब से आए हैं, लेकिन हमने जब से उनको देखा है ना, वो इस तरह की तकरीर स्पीचेस करते रहते हैं जो किसी कॉमेडी से कम नहीं होती।
مطلب آپ کو ضرورت نہیں ہے نیٹ فلکس سے ادھر ادھر جانے کی، کہیں کامیڈی مووی ڈھونڈنے کی، آپ بس شیخ صاحب کی شیخ رشید صاحب نے جو سٹیٹمنٹ دی ہے یہ میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکل سٹیٹمنٹ ہو سکتی ہے کہ اپنے جو فارنرز ہیں، اپنے جو ورکرز ہیں ان کو خوش کرنے کے لیے، لیکن جس طرح آج پاکستان کے حالات ہیں، جس طرح مہنگائی ہے، جو اس پاکستان میں ہیومن رائٹ کی وائلیشن ہے، اس ٹائم تو ہمیں ضرورت ہے مل بیٹھ کے سوچنے کی کہ ہم اس ملک کو اس دلدل سے، اس بحران سے نکالے کیسے۔ انڈیا نو ڈاؤٹ ان کے ساتھ ہمارا کنفلکٹ چل رہا ہے، لیکن اگر دیکھنا تو یہ ہے کہ ہمیں کنفلکٹ کے ساتھ ساتھ ان سے بینیفٹس کیا مل سکتے ہیں۔ ہمیں تو تجارت کا سوچنا چاہیے، کیونکہ ہم اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ ہم جنگ کر سکیں۔ نو ڈاؤٹ اگر کوئی ہم پہ جنگ مسلط کی جاتی ہے، ایز اے مسلم کنٹری اگر ہم پہ جنگ مسلط کی جاتی ہے، ہم اتنا دم رکھتے ہیں اور عوام ہمارے اتنا جذبہ رکھتی ہے کہ وہ انڈیا کو منہ توڑ جواب دینے کی صلاحیت ہم رکھتے ہیں، لیکن دس از اے ٹائم کہ ہم اپنے ملک کی عوام، غریب عوام کے بارے میں سوچیں جو روٹی کے لیے ترس رہے ہیں۔ اس ٹائم تو روٹی کی ضرورت ہے، ہمیں روٹی کا سوچنا چاہیے کہ روٹی سر کبھی ہمارے حکمران جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ امن کی اپیل کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں انڈیا کے ساتھ جو ہے تعلقات بہتر کرنے چاہیے، اسی میں ہی ہمارا فائدہ ہے۔ کبھی ہمارا کوئی منسٹر اٹھ کے انڈیا کو اس طرح کی دھمکیاں دیتا ہے تو کوئی کہتا ہے کہ انڈیا کے ساتھ ٹریڈ شروع کرو، انڈیا کے ساتھ امن کی اپیل کی جاتی ہے، کہ کیا ریزن ہے؟ کبھی ہم کچھ کہتے ہیں، کبھی ہم کچھ کہتے ہیں، ہم تو ایک تھالی کے چٹے بٹے ہی نہیں ہیں۔ شیخ صاحب بہت ہوشیار ہیں، بڑے ہی ہوشیاری سے کام کرتے ہیں، وہ ان کو پتہ ہے کہ یہ سچ نہیں ہے، لیکن وہ لوگوں کو، عوام کو بے وقوف بنانے کے لیے یہ سب کر رہے ہیں۔ تو اس میں وہ ایسی باتیں کرتے رہیں، فرق تو دیکھیں کوئی نہیں پڑتا، لیکن فرق اگر دیکھا جائے تو پڑتا بھی بہت زیادہ ہے۔ پہلے باتیں ہو رہی ہیں آپ کے اثاثوں پر، جو ہمارے فائنانس منسٹر ہیں وہ اٹھ کے کھڑے ہو کے باقاعدہ سینٹ میں سپیچ کرتے ہیں کہ آئی ایم ایف نے جو ہے وہ کہا ہے کہ جناب لانگ رینج میزائل اور یہ سب باتیں ہوئی ہیں۔ ایسے ماحول میں آپ لوگوں کو یہ کہہ رہے ہیں کہ اب اس آواز کو دنیا میں اٹھایا جائے اور یہ بتایا جائے کہ ہم جو ہیں وہ ہتھیار اپنے اس طرح استعمال کر سکتے ہیں۔ اس وقت پاکستان سیاستدانوں کو یہ کرنا چاہیے کہ بجائے انڈیا کو دھمکیاں دینے کے بجائے اپنی جو پولیٹیکل سینیریو ان کا خراب ہوا ہے اور جو سیاسی عدم استحکام آیا ہوا ہے، ان کے اوپر توجہ دیں، بجائے اس کے کہ گھر کھانے کے لیے کچھ نہیں اور دشمنوں کو آنکھیں دکھا رہے ہیں۔ آپ اتنے پرانے پالیٹیشین ہیں آپ کے، لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ اتنے ہی نان سینس طریقے سے اس طرح کی سپیچز اتنے بھرے مجمع میں کی جائے۔ اور صرف یہی نہیں، یہ تو میں نے آپ کو 2-3 باتیں بتائیں۔ جیسے ہی انہوں نے تقریر کی، ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ جتنے عوام وہاں پہ یوتھ کھڑی تھی ان سب کے ہاتھوں میں چھوٹے چھوٹے بم پکڑائیں اور کہیں چلو نکل پڑو، اور پھر یہ کہنا کہ سپریم کورٹ کے دروازے کی طرف ہم دیکھ رہے ہیں، یعنی منتیں کر رہے ہیں۔ پھر یہ کہنا کہ ان سے اپنی رشتہ داری یا کوئی تعلق بتا رہے ہیں چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے ساتھ، اور ان کو بڑی تعریفیں کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں۔ پاؤں پکڑنے والی بات ہے یہ۔ تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ آج ایک بہت بڑا جو ڈیسیژن آیا ہے، ورڈکٹ، وہ یہ ہے کہ الیکشن کے اوپر جو چیف جسٹس آف پاکستان کا فیصلہ تھا، جس میں پنجاب اور کے پی کے الیکشن کی بات ہوئی تھی، اس کو ڈسمس کر دیا گیا ہے، اور سپریم کورٹ کے 2 ججز جو ہیں انہوں نے الیکشن کے حوالے سے جو سوموٹو کیسز ہے اس کی درخواستیں جو تھی وہ انہوں نے ڈسمس کر دی ہے، اور اس میں جو ہے وہ یہ کہا گیا ہے کہ کوئی بھی یعنی یہ جو باتیں ہیں، یعنی یہ تو کہا گیا کہ کیوں ہم نے یہ کیا، ایسا نہیں ہو سکتا۔ ساتھ میں چیف جسٹس آف پاکستان کے پاس بے لگام طاقت ہے جس کا وہ لطف لیتے ہیں، یعنی چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے ان کے پاس ایسی اس وقت پاور ہے جس کو وہ انجوائے کر رہے ہیں، اور یہ غلط ہے۔ یہ انہوں نے کہا گیا کہ اس کو ریویو کرنا ہوگا۔